अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल। किताबों की खूबसूरत नगरी में आप सबको एक मरतबा फिर खुश आमदीद। मैं हूं मुगीरा काशिफ और आज आपके लिए लेकर आई हूं मारिया फारूकी के कलम से तहरीर करदा नावल वफ़ाई यार की एपिसोड 30। एपिसोड को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन ज़रूर क्लिक कर दीजिए। तो चले शुरू करते हैं। मुझे आयतल को सब बता देना चाहिए। कब तक ये ऐसे ही चलेगा? इससे पहले उसे रोशनी या किसी दूसरे के मुंह से पता चले, मुझे उसे खुद हर बात का बता देना चाहिए। जैसे रोशनी की करतूतें हैं, यकीन है कुछ न कुछ बोल देगी और ऐसे बोलेगी कि आयतल और मेरे दरमियान गलतफहमियाँ आ जाएंगी। गलतफहमी की दीवार बने, उसे अबूर करना मुश्किल बने, इससे पहले ही सब उसको बता देना चाहिए। अगर कोई बात भी हो तो उसे मुझ पर यकीन हो। बेड पे लेटा, बाजू सर के नीचे फोल्ड किए, वो अभी अपनी सोच में मगन था कि आयतल कमरे में आ गई और बेड पर चढ़ती मुस्कुराकर उसके पास बैठ गई। बाजू सीधी करें, मुझे लेटना है। वो अपने चेहरे से बाल पीछे करते हुए मुस्कुराकर बोली। सीने पे सर रख लो। वो मुस्कुराता हुआ बोला तो उसकी बात सुनते ही उसके सीने पर सर रख गई। मुझे अपना फ़ोन दे, मैंने पिक्चर्स देखनी है। वो उसके सीने पर उंगलियां चलाते हुए बोली। ये लो। उसने फ़ोन उठाकर उसको थमा दिया। उसका फ़ोन थामते ही उसने डार्कनेस पासवर्ड डाला, मगर इनकरेक्ट पासवर्ड देखकर उसे तामीर की जानिब देखा तो वो मुस्कुरा गया। अब सोचो क्या पासवर्ड होगा? मुझे क्या पता होगा क्या पासवर्ड है आपका? आप बताएं मुझे। वो सर उठाकर बोली। तभी उसने दोबारा उसका सर अपने सीने पर रख लिया। ऐसे ही रहकर पासवर्ड तलाश करो। वो उसके सर में उंगलियां चलाता हुआ बोला। कोई हिंट तो दे। वो फिर मिनमिनाई। यार तुम रियाजीदान हो, इतनी जल्दी हार मान ली तुमने? सोचो, करो, कुछ दिमाग लगाओ। वो उसके माथे पर अपने लब रखता हुआ बोला तो वो सर झुका गई। उसने अपना नाम पासवर्ड लिखा तो वो भी गलत था, तो वो उसका मुंह देखती रह गई। जाने शाह क्या करती हो? चलो क्या याद करोगी, बता देता हूँ। 3 लफ्ज़ हैं। अब तुम सोचो वो 3 लफ्ज़ क्या हैं। उसके माथे पर आए बाल उसने पीछे करते हुए बोला तो वो कोहनियों के बल उठती मोबाइल उसके सीने पर रखते हुए उसकी जानिब देखते हुए सोचने लगी। जान, ऐसे देखोगी तो ये बंदा तो आधा हो जाएगा ना। वो उसके दोनों टेम्पल्स को छूते हुए बोला। टीएस, सोचने दें। वो मिनमिनाई। कुछ ऐसा ही पासवर्ड है। वो उसकी बात पर अब्रू उचकाती टीएस लिखने लगी, लेकिन तीसरा लफ्ज़ वो फिर अटक गई। टीएस नहीं खुल रहा है ना? वो मुंह बनाते हुए बोली तो उसकी बात पर उसने अपने सीने से मोबाइल उठाकर उसके हाथ में दे दिया। ATS यानी कि आयतल तामीर शाह। क्या यार, गोल्ड मेडलिस्ट की बीवी हो और पासवर्ड नहीं ढूंढ सकी? वो इस्तेहज़ाई अंदाज में बोला तो वो उसे घूर कर रह गई और तस्वीर देखने लगी। टीएस, कितनी अच्छी है, आपके फ़ोन का कैमरा भी कमाल है, और वैसे भी आईफोन का रिज़ल्ट तो लेवल ही होगा, बल्कि मुझे भी आईफोन चाहिए है। वो एक ही बात में तारीफ़ और डिमांड करते हुए बोली तो वो मुस्कुरा गया। मिसेस, आप मेरा ही फ़ोन ले लें, और कमाल कैमरे का नहीं है, मेरी इतनी प्यारी सी बीवी का है। वो उसे करीब करता उसकी गाल चूम गया। उसकी इस हरकत पर वो हैरान रह गई। आपका नहीं चाहिए है मुझे, मेरा लेकर दें। वो फिर से डिमांड करते हुए बोली। ओके जनाब, जो हुक्म। इतवार को इस्लामाबाद जाऊंगा तो आपके लिए लेकर आऊँगा। और कोई हुक्म? वो उसकी गाल को छूते हुए बोला। कोई हुक्म नहीं है। आहिस्ते से कहती वो अपना सर उसके सीने पर दोबारा रख गई। टीएस, आपका दिल कितना प्यारा धड़कता है। वो मुस्कुराई। उसकी बात पर वो नफ़ी में सर हिला गया। जाहिर सी बात है, जिस दिल में आप रहती हैं वो प्यारा ही धड़केगा। वो उसकी बात का वही जवाब देते हुए बोला, जबकि दिल एक जैसे ही धड़कते हैं सबके। वो जानता था, मगर सामने मौजूद वजूद के इश्क ने उसे इतना मुकम्मल कर दिया कि वो कोई ऐसी बात नहीं करता था जिससे उस वजूद को अपनी कही बात गलत लगे। टीएस, वो उसके सीने पर उंगलियां चलाते हुए बोली। आयतल, मुझे अच्छा लगेगा अगर तुम मेरे सीने पर आयतल मलिक लिखने की बजाय आयतल तामीर लिखो। आंखें मूंदे वो एकदम से बोला तो वो चौंक गई। वो कितनी गहराई से उसे महसूस कर रहा था, वो हैरान थी। वो तो बस ऐसे ही। वो शर्मिंदा सी हुई। टीएस, श्याम भाई और तहरीम की शादी होगी, और हानिया और सनाबिल की, हमदान भाई और उर्वा की भी 3 शादियाँ। कितना मज़ा आएगा। वो मुस्कुराते हुए बोली। वैसे बीवी, अगर एक चौथी शादी भी हो जाए तो ज़्यादा मज़ा नहीं आएगा। वो मानी खेस अंदाज में बोला। चौथी किसकी? वो सर उठाकर बोली। मेरी और मेरी जाने शाह की। वो उसको बाजुओं में कैद करता हुआ बोला तो वो घबरा गई। हमारी शादी तो हो चुकी है। वो घबराते हुए बोली। बिल्कुल भी नहीं हुई। अभी तो हल्दी होनी चाहिए। मैं तुम्हें हल्दी लगे देखना चाहता हूँ। हल्दी में गुंधा हुआ तुम्हारा खिलखिलाता रूप। मेहंदी होनी चाहिए है। मैं तुम्हारे हाथों पे अपना नाम लिखा देखना चाहता हूँ, और तुम बहुत बारीक और छुपा कर नाम लिखवाओ जिसको तलाशने में मुझे सारी रात लग जाए। बारात होनी चाहिए। मुझे पता हो कोई मेरे लिए सच समझ रहा है। मैं तुम्हें दुल्हन बनी देखना चाहता हूँ। एक खूबसूरत रात होनी चाहिए। मैं तुम्हारे साथ नवाफिल अदा करना चाहता हूँ। मैं तुम्हें अपनी दस्तरस में लेना चाहता हूँ। तुम्हें बताना चाहता हूँ मेरा इश्क किस कदर शिद्दत अंगेज़ है तुम्हारे लिए। तुम्हारे दिल की धड़कनों को अपने दिल की धड़कनें बनाना चाहता हूँ। 2 वजूद होकर भी एक वजूद रहना चाहता हूँ। इस चाँद की रोशनी में तुम्हें और ख़ुद को मुकम्मल करना चाहता हूँ।
ایک نئی حسین صبح ہونی چاہیے. میں طلوع آفتاب تمہاری آنکھوں سے دیکھنا چاہتا ہوں. فجر تمہارے ساتھ ادا کرنا چاہتا ہوں. تمہارے ساتھ تمہارے ہاتھ سے ناشتہ کرنا چاہتا ہوں. پری ریسیپشن ہونا چاہیے. میں تمہیں کالی ساڑی میں دیکھنا چاہتا ہوں. میرے ساتھ لپٹی دل نشین ضرور دھارے. ولیمہ ہونا چاہیے. میں تمہیں خود کے ساتھ پرسکون خوش دیکھنا چاہتا ہوں. دونوں کے چہرے اللہ کے سامنے کتنے شکر گزار ہیں. آج شکر گزاری کا عکس دونوں کے چہروں پر لانا چاہتا ہوں. ہنی مون ہونا چاہیے جہاں میں تمہارے ساتھ یادیں بنانا چاہتا ہوں. اس دل کی آنکھ میں تمہیں قید کرنا چاہتا ہوں. پہاڑوں کی اونچی چوٹی پر بیٹھ کر میں اونچی آواز میں فبی ای آلائی ربکما تکذبان بولنا چاہتا ہوں. میں اس روح زمین کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں کس قدر خوش نصیب ہوں جس کے صبر کا پھل اتنا خوبصورت ہے، جس کو اس کا اتنا خوبصورت گلاب ملا ہے جو اس کی ساری کائنات کو مکمل کرتا ہے. میں بتانا چاہتا ہوں کہ میں اتنا خوش نصیب ہوں کہ ایک عورت مجھے دعاؤں میں مانگتی رہی ہے. اتنا نصیب والا ہوں کہ ایک عورت میرے صدقے اتارتی ہے. اتنا خوش نصیب بنایا ہے مجھے میرے رب نے کہ ایک عورت مجھے ہر شیطان ہر بلا سے محفوظ رکھنے کے لیے مجھے ہر روز چاروں کل پڑھتی ہے. اتنا خوش نصیب ہوں کہ ایک عورت ہر رات آیت الکرسی مجھ پر پڑھ کر پھونکتی ہے. میرا عشق مکمل ہوا آیتل، تم نے مجھے مکمل کر دیا. میری روح تک میں اتر گئی ہو تم مجھے میری آیتل نہیں میری روح لگتی ہو. روح شاہ، میں جتنی بھی تم سے محبت کر لوں وہ سب کم ہے. میں حیران ہوتا ہوں کوئی مجھے اتنا چاہتا ہے. آنکھوں میں محبت کا سمندر لیے وہ بول رہا تھا کہ تبھی آیتل نے آگے بڑھ کر اس کا ماتھا چوم لیا اور اپنا سر اس کے سینے پر رکھ کر اپنی بازو اس کے گرد حائل کر گئی. شاہ، مجھے لگتا ہے آپ کا دل لب دھب نہیں. آیتل بولتا ہے. مجھے ان دھڑکنوں میں خود کا نام سنائی دیتا ہے اور یہ نام جب میری سماعتوں سے ٹکراتا ہے مجھے آپ سے محبت کرنے پر مجبور کر دیتا ہے. جانتے ہیں، مجھے اس پل ہی آپ سے محبت ہو گئی تھی جس پل آپ نے کہا تھا کہ تیمور معذرت کے ساتھ مگر آئندہ اس پر ہاتھ اٹھانے سے پہلے یہ سوچ لیجیے گا یہ آیتل ملک نہیں آیتل تعمیر شاہ ہے اور تعمیر شاہ اپنی بیوی کے لیے اونچی آواز بھی برداشت نہیں کرے گا. آپ کے ان الفاظ نے مجھے اسی دن قید کر دیا تھا اور تب سے مجھے یقین تھا جس نے آپ کو میرے مقدر میں لکھا ہے وہ آپ کے دل میں مجھے بھی ڈال دے گا. اور یہی ایک بات تھی کہ میں روز اللہ سے کہتی تھی کہ اللہ جی ٹی ایس کو مجھ سے محبت ہو جائے. جس دن آپ نے وہ 3 لفظ بولے تھے نا، اس دن مجھے میرا اپنا آپ مکمل ہوتا محسوس ہوا تھا. میری ساری دعائیں قبول ہو گئی تھیں. اس دن میں نے آپ کو پا لیا. یہ وہ الفاظ ہیں جو میری روح کو سکون دیتے ہیں. وہ اتنی خوبصورتی سے سب بول رہی تھی کہ اس کی ہر بات کو خود میں اتار رہا تھا. محبت ایک طرفہ تھی جو وہ 2 طرفہ ہو چکی تھی. اسے بازو میں سمیٹ کے وہ آنکھیں موند گیا اور ساتھ ہی ہاتھ بڑھا کر لائٹ بند کر گیا. پوری تاریکی میں ڈوبے کمرے میں 2 وجود مسکرا رہے تھے، 2 دل ایک ہو رہے تھے. تعمیر نے واقعی محبت پالی تھی. آیتل سکون کے گھیرے میں سانس لیتی مکمل ہو چکی تھی. وہ آج واقعی ہی تعمیر کی ہو گئی تھی. اس اندھیرے میں موجود 2 وجودوں کو ایک دوسرے کا ہوتا دیکھ آسمان پر موجود چاند بھی مسکرا گیا تھا. ہر چیز جھوم گئی تھی. آیتل تعمیر کے عشق کا ترانہ ہر پہر گونج رہا تھا. وہ اپنی پیکنگ مکمل کی ہینڈ بیگ میں چارجنگ ڈال رہی تھی کہ تبھی وہ پیچھے سے کمرے میں آیا اور اسے پیٹ کے بل پکڑے اس کی کمر کو خود کے ساتھ لگا گیا. یار نہیں جاؤ نا، وہ اس کے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے بولا. جانا تو ہوگا اور مجھے جاتے ہوئے عجیب قسم کا احساس ہو رہا ہے. اچھا بھی لگ رہا ہے. میں اس گھر میں کسی نام پہ رہتی تھی، اب قدم کسی نام پہ رکھوں گی. گھر والے سارے کیسے برتاؤ کریں گے، ایک مہمان کی طرح سب آؤ بھگت کریں گے. وہ اپنی پسلیوں کے قریب اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بولی. سب ٹھیک ہی ہوگا مائے روز، لیکن خیر یہاں بیٹھو، کچھ بتانا ہے مجھے تمہیں. وہ اس کا ہاتھ تھام کر اسے بیڈ کے کونے پر بٹھا کر خود گھٹنوں کے بل اس کے سامنے بیٹھ گیا. یہ کیا کر رہے ہیں آپ، اوپر بیٹھ جائیں. وہ اس کا ہاتھ تھام کر بولی. نہیں، یہی ٹھیک ہوں آیتل. میں بہت ہمت کر کے تمہیں وہ بتانے جا رہا ہوں، میں بہت کوشش کر کے بتا رہا ہوں. یہ وہ راز ہے جو میرے اندر سلگتا رہا ہے، جس کے بتانے کی میں نے کوشش بہت بار کی ہے لیکن بتا نہیں سکا. مگر آج میں بتا دینا چاہتا ہوں جس سے میں ہمیشہ بھاگتا آیا ہوں. میں نہیں چاہتا میرے تمہارے درمیان کوئی حائل ہو. میں نے بہت مشکل سے، بلکہ یہ کہو تمہاری دعاؤں نے مجھے بدلا ہے. اور آیتل تمہاری ان دعاؤں نے مجھے تم سے، تمہارے وجود سے، تمہاری روح سے عشق کروا دیا ہے. تم ہوتی ہو تو دن ہوتا ہے، تم ہوتی ہو تو رات رات لگتی ہے. تمہاری آواز سن کر لگتا ہے پتہ نہیں کون سی کمی تھی جو آواز سن کر پوری ہو گئی. تمہیں دیکھنے کو میری آنکھیں بیتاب رہتی ہیں. میرے ہاتھ، میرے ہونٹ، یہاں تک میرا پورا وجود کسی مقناطیسی کشش کی طرح تمہاری جانب لپکتا ہے. آیتل، میں نے ایک لمبی تکلیف سہی ہے. آیتل، وہ تکلیف اس لیے تھی کیونکہ وہ حرام تھی اور میں نے حرام میں سکون ڈھونڈنا چاہا تھا. میرا سکون تو میرے اس حلال میں تھا. یہ تمہیں پا کر جانا ہے. تمہارے قریب آ کر مجھے سکون آتا ہے اور یہ اب سے نہیں ہے، نکاح کے پہلے دن سے ہے. جس دن تمہیں میں نے گلے لگایا تھا مجھے کوئی الجھن محسوس نہیں ہوئی تھی، جبکہ میرا تمہارا تعلق ایسا تھا ہی نہیں. اس وقت بھی مجبوری میں تمہیں خود کے ساتھ لگایا تھا. اس دن سے تم میرے قریب آتی رہی ہو اور مجھے تمہیں سکون ملنے لگا ہے. ایسا ہی سکون میں نے کہیں اور بھی ڈھونڈنا چاہا تھا آیتل، جس کی سزا میں نے 5 سال بھگتی ہے. یہ جو سگریٹ پیتا ہوں میں، یہ بھی اس کی ہی سزا ہے. میری بات سنتی رہو خاموشی سے. وہ اسے بولتے دیکھ فوراً اسے چپ کرواتے ہوئے بولا.
आयतल में यूनिवर्सिटी में किसी को पसंद करता था। पसंद तो छोटा लफ्ज़ है, मोहब्बत तो इश्क है मुझे, ये कहा करता था। उसके लिए हर चीज़ की, हर अच्छा गलत काम सब, लेकिन कभी उसे छुआ नहीं था। तुम पहली ही हो जिसको तामिर शाह छूता है, और तुम ही आखिरी होगी जिसके वजूद को तामिर शाह छुएगा। हाँ, मैं उसका हाथ थामता था। वो जब कभी मेरे गले लगती थी मेरा दम घुटता था। उसे अपना सुकून कहता था, मगर कहते हैं ना, कुछ सुकून में सुकून कहाँ होते हैं। खैर, मोहब्बत करता था तो कभी मना नहीं किया था कि गले मत लगा करो। सनाबिल को बताया तो उसने कहा रोक दो, मगर मोहब्बत में तो ग़ुलाम बन गया था। मेरा हर ख्वाब उसके साथ था, यहाँ तक उसकी खातिर पाक से बाहर गया था। उसके लिए बहुत कुछ जो नहीं करना था वो किया। उसकी एक मुस्कुराहट मेरा दिन बना देती थी। आयतल मैं मरता था उस पर पागलों की तरह, महज उसे देखने के लिए गर्मी की धूप में खड़ा रहता था। ठंडती ठंड में सुबह यूनिवर्सिटी महज उसे देखने के लिए जाता था। उसके कहने की देर होती थी सब कुछ छोड़ देता था। सनाबिल समझाता भी था, सयाम भी रोक देता था, मगर मैं फ़िदा था उसकी मोहब्बत में। एक नामहरम से मोहब्बत का एतराफ़। हाँ, उसे ये कभी नहीं कहा था जैसे तुमसे कहता हूँ आई लव यू। ये अल्फाज तो कभी मेरे मुंह से निकले ही नहीं, लेकिन मेरा हर अमल जताता था कि मुझे उससे मोहब्बत है। वो कभी कभी कह देती थी मोहब्बत बयान करना भी ज़रूरी होता है, और मैं हमेशा कहता था कि हाँ, जिस दिन सही दिन होगा बयान कर दूँगा। लेकिन मोहब्बत करता हूँ मैं उससे, उसकी यकीन दहानी ख़ुद को लाजमी करवाता था। इतनी मोहब्बत कि छुट्टियाँ हुई मैं पाक नहीं आया। उसके साथ वक्त गुजारने के लिए फ़ौरन ही रुका रहा, और वो मुझे बताए बगैर अपने कज़न्स के साथ दुबई चली गई। मैं उस औरत को दुआओं में मांगता था आयतल, मगर फिर मेरे अल्लाह को मुझ पर तरस आ गया। उसने उस औरत के दिल में मेरे लिए बेवफाई डाल दी। अल्लाह बेहतरीन से नवाजता है, मगर इसके लिए बदतरीन से गुजरना पड़ा था मुझे। मसलहतें आड़ी आ गईं, और वो मुझे ये कहकर चल दी कि उसे मुझसे कभी मोहब्बत नहीं थी, महज एक वक्त गुजारी थी, और मुझ जैसा शख्स उसे क्या दे सकता था। उसे रूखी सूखी मोहब्बत से ज़िंदगी तो नहीं गुजरती। मैं पूरे महीने में इतने पैसे नहीं खर्च करता जितने का वो एक ड्रेस पहनती है। आयतल लफ्ज़ों के तीर खंजर की तरह लगे थे मेरे। उस दिन तामीर मर गया था। उस दिन के बाद ये वजूद कौन था मुझे नहीं इल्म। 5 साल मैंने इस तकलीफ़ को खुद में रखा, और ये इतनी नासूर हो गई कि मौत की हद तक तकलीफ़ देती थी। जब जब वो मेरे सामने आती थी मैं ख़ुदकशी के दहाने पर आ जाता था। ख़ुद को इतना मगन कर लिया कि ख़ुद से ही बेगाना हो गया। पैसा, गाड़ी, शान और शौकत सब मिल गए, लेकिन मैं कहीं गुम गया, पीछे रह गया। मुझे उसका वजूद इतनी तकलीफ़ देता था कि मैं उसे देखकर ख़ुद पर तशद्दुद करने लगा था। वो सब जो तुम्हारे एक्सीडेंट वाली रात तुमसे कहा था, वो भी उस दिन उसकी शक्ल देख लेने का नतीजा था। जानती हो वो औरत कौन थी? उसने पहली बार सर उठाया था पूरी बात में। उसकी आंखें पानी से लबरेज थीं। रोशनी। आयतन ने नाम लेकर एक बम फोड़ा था जिस पर वो उसको देखता रह गया था। उसका आपको देखना, आपका यूँ रूठ होना मुझे हमेशा ही ये महसूस करवाता था आपके माज़ी में कुछ हुआ था। ये पता था क्या हुआ है ये मैं नहीं जानना चाहती थी। बस इतनी ख्वाहिश थी कि अल्लाह ने जैसे आपका नाम मुझे दिया है ऐसे आपको भी मुझे दे दें। वो रोते हुए बोली। मेरी ज़िंदगी में वो कहीं भी नहीं है आयतन। वो यहाँ शायद मुझे दोबारा हासिल करने या तुम्हें मुझसे छीनने आई है, मगर मैं तुम्हें नहीं खो सकता आयतन। मैं मर जाऊँगा, तुम्हें पता है। जब उसने कहा था कि उसने जाना है तो मैंने खुदा हाफिज़ कहकर दरवाज़ा बंद कर दिया था। उसको एक बार नहीं कहा था कि रुक जाओ, मत जाओ, मगर तुम। मैं मर जाऊँगा आयतन। वो कहकर उसकी गोद में सर रखकर फूट फूट कर रो पड़ा था। उसके रोने पर रो तो वो भी दी थी। उसके सर पे सर रखे वो काफ़ी देर उसके साथ आंसू बहाती रही थी। कुछ देर बाद उसने अपना सर उठाया और आहिस्ता से तामीर का सर अपनी गोद से उठाकर अपने साथ बिठाया। उसकी आंखें अंगारे की तरह लाल हो चुकी थी। आयतल ने दोनों बाजू खोलकर उसे गले लग जाने की दावत दी थी, जिस पर वो उसे खुद में भींच गया। उसकी गिरफ्त में इतनी शिद्दत थी कि आयतल को उसके गले के साथ रूह के साथ लगा महसूस हुआ था। आधे घंटे की मुकम्मल खामोशी और सांसों के इस तसलसल को आयतल ने तोड़ा था। मेरा सांस रुक रहा है। उसके कहने की देर थी कि तामीर उससे आहिस्ता से जुदा हुआ था। मिस्टर तामीर, आज से आपकी ज़बान पर अगर मोहब्बत का नाम आए तो उस नाम के आगे आयतल के नाम के अलावा किसी का नाम आया तो यकीनन ये मिसेस जाने शाह आपकी जान निकाल देंगी। उसने इतनी अदा से कहा था कि तामीर ना चाहते हुए हंस दिया। जैसा आपका हुक्म, आपकी बात कभी टाल सकता हूँ? आपकी मोहब्बत, सोच और आप पर महज मेरा हक़ है, इसलिए ज़रा एहतियात से, वरना आपका मुंह तोड़ते या सर खोलते मैं ये नहीं सोचूंगी कि मुझे आपके बाल बहुत पसंद हैं या आपकी बियर्ड मुझे इतनी पसंद है कि आपसे मैं रिक्वेस्ट करती हूँ कि शेव मत बनवाया करें। मुझे भरी हुई शेव में आपका चेहरा अच्छा लगता है, इसलिए एहतियात। और आज के बाद से, बल्कि अभी से, रोशनी नामा ख़त्म। वो आपके आसपास भी आकर दिखाए, देखना करती क्या हूँ मैं उसका। वो उसके सामने खड़ी कमर पे हाथ रखे किसी लड़ाका औरत की तरह कह रही थी। वो सोच भी नहीं सकती थी कि उसकी इन बातों ने तामीर को कितना हल्का कर दिया था। तभी उसने बाजू से खींचकर उसे अपनी गोद में बिठा लिया था। आई एम सॉरी आयतल। चुप। वो उसके होंठों पर उंगली रख गई थी। मुझे भी तो एक शहजादे से मोहब्बत थी।
ہاں اب اس سے عشق ہو گیا ہے، لیکن جب محبت تھی تو میں نے کون سا بتایا تھا؟ وہ اس کی گردن کے گرد بازو حائل کر کے بولی۔ اس کی بات کا مطلب سمجھتے ہی وہ اس کے گال پر موجود ڈمپل پر اپنے لب رکھ گیا تھا۔ میرا بیبی، آپ کو اسے بتانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ خود ہی کہلوا لے گا آپ سے۔ اس کے پیٹ پر گدگدی کرتے ہوئے وہ بولا تھا، جس کی وجہ سے وہ الٹی سیدھی ہنستی اس کے اوپر ہی گر گئی تھی۔ اس پر گرتے ہی وہ خود اپنا سر اس کے سینے پر رکھ گئی تھی اور وہ دونوں بازو اس کے گرد حائل کر گیا تھا۔ ٹی ایس، میں پہلے نہیں ہوں، اس کا دکھ ہوا ہے، لیکن مجھے آخری رہنے دینا۔ کہتے ہیں اس کی آنکھ بھر آئی تھی۔ تعمیر کو اپنی شرٹ پر گرم سیال محسوس ہوا تھا۔ سوری آیتل، تم آخری نہیں ہو سکتی۔ اس نے اتنی سنجیدگی سے کہا تھا کہ آیتل سر اٹھا کر اسے دیکھنے لگی۔ آخری میری بیٹی ہوگی یار، وہ معصوم سا منہ بنا کر بولا۔ شٹ اپ ٹی ایس، بیٹی سے فطری محبت ہوتی ہے اور مجھ سے محبت کرنا آپ کی صحت کے لیے ضروری ہے، اس لیے چپ رہیں، میری بیٹی آخری ہوگی، وہ نقل اتارتے ہوئے بولی۔ اس کی بات پر وہ ہنس دیا۔ مسز، آپ ہی پہلی ہیں اور آخری بھی، کیونکہ محبت محرم سے ہی ہوتی ہے، کیونکہ وہ پاک ہوتی ہے، اور پاک چیزیں ہمیشہ پاک رشتوں میں پنپتی ہیں۔ غیر محرم سے ایک اسپاک ہوتا ہے جس سے انسان تھک جاتا ہے، اور محرم میں سکون ہوتا ہے، جیسا میرا سکون آپ میں، اس لیے اول آخر آپ ہی ہیں۔ مگر ابھی کے لیے مجھے تو کوئی اعتراض نہیں ہے، آپ لیٹی رہیں ایسے ہی، مجھے تو سکون مل رہا ہے، مگر آپ کے گھر سے فون آ جائے گا کہ جلدی آ جائیں۔ اس کی بات سن کر وہ جلدی سے اٹھی اور اس کے بال خراب کرتی باہر بھاگ گئی، اور وہ مسکرا کر اٹھ بیٹھا۔ اللہ کا شکر ادا کرتا گاڑی کی چابی اٹھاتا باہر کی طرف لپک پڑا، جہاں اس کی جانم اس کا انتظار کر رہی تھی۔ گرے رنگ کی سوک ملک ہاؤس کے باہر رکی تھی۔ اپنے گھر کے در و دیوار کو دیکھ کر آیتل کا دل ایک دم سے بیٹھ گیا تھا۔ اسے گمسم ہوتے دیکھ تعمیر نے اس کا ہاتھ تھاما تھا۔ مسز، کیا ہو گیا ہے؟ میں ہوں تمہارے ساتھ۔ یار جانتا ہوں تم کیا سوچ رہی ہو، لیکن جانم دیکھو نا، کل اس گھر والوں نے دعویٰ کیا تھا کہ تمہیں مجھ سے محبت ہے، اور دیکھو آج یہ ثابت ہو گیا ہے کہ تمہیں مجھ سے محبت ہے، یعنی تمہارے گھر والے ٹھیک تھے، تم ہی چھپی رستم تھی، بھنک بھی نہیں ہونے دی۔ بیوی، ویسے بندہ بتا ہی دیتا، میں افیئر ہی چلا لیتا تم سے یونیورسٹی میں، ٹیچر اور اسٹوڈنٹ کا افیئر، میں گاڑی میں لے کر گھومتا تمہیں، چوری چوری دیکھتا تم کو۔ وہ مسکراہٹ ضبط کرتا اسے چھیڑتے ہوئے اس کا دھیان بانٹتے ہوئے بولا، جس میں وہ کامیاب ہو گیا تھا۔ حد ہوتی ہے ٹی ایس، ایسے کسی چیز کی، ویسے اور افیئر کا کیا ہے، اب بھی چلایا جا سکتا ہے۔ وہ اس کے دل کے مقام پر تھپڑ رسید کرتے ہوئے بولی۔ سچی مسز، میں افیئر چلا سکتا ہوں؟ وہ ابرو اچکا کر اس کی طرف دیکھتا ہوا بولا۔ میرے ساتھ مسٹر تعمیر، وہ گھورتی اس کے دل پر ہلکا سا تھپڑ رسید کرتی ہوئی بولی۔ ہاں بیگم، ایسا کرنے سے بندہ مر جاتا ہے، میں مر گیا تو کیا کروں گی؟ وہ مزاح کرتا بولا، لیکن اس کی بات پر آیتل کے کان لال ہو چکے تھے۔ شٹ اپ، وہ چلائی۔ بیوی، مذاق تھا، وہ اسے لال انگارے جیسے ہوتے دیکھ بولا۔ کیا مطلب مذاق تھا؟ تعمیر، یہ مذاق والی بات ہے، مطلب جو بھی آپ کا دل کرے گا آپ کہیں گے۔ کس نے کہ اجازت دی آپ کو؟ نہیں، کسی چیز کی فکر ہے ہی نہیں، جو منہ میں آیا بول دیا، کوئی مرے جیے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ وہ نم آنکھوں سے اس سے لڑ رہی تھی۔ اس کی ایسی صورتحال کو دیکھ کر اس نے ہاتھ آگے بڑھا کر اس کا سر پکڑا، جس کو وہ جھٹک گئی۔ تبھی اس نے دوبارہ اس کو اس کے کندھے سے تھام کر خود کے ساتھ لگا لیا۔ سوری مائی لو، اب نہیں کہوں گا۔ وہ اس کے بال چومتے ہوئے بولا۔ آئی ہیٹ یو۔ اس کے کندھے کو مس کرتے ہوئے بولی۔ ہائے بیوی، ایک آپ اور ایک آپ کی ادائیں، فدا کر دیا اس نے مجھے۔ یار سچ میں میرا کہیں جانے کا دل نہیں ہے، شاید آج رومانس کے بادل امٹ آئے ہیں تو مسز ایسا کرتے ہیں، گھر چلتے ہیں، رومانس کرتے ہیں، مل کر کھانا بناتے ہیں اور کھاتے ہیں اور سو جاتے ہیں، یہاں پھر کبھی آ جائیں گے۔ جی نہیں، وہ اس کے ارادے بھانپتے ہوئے جلدی سے کہتی گاڑی سے نکلی۔ اس کی جلدی کو دیکھ اس نے قہقہہ لگایا اور اس پنک بیل باٹم اور ہم رنگ کرتا اور دوپٹہ لیے لڑکی کے پیچھے گیا۔ وہ کولمبیا رنگ کی جینس کے ساتھ سفید رنگ کی شرٹ پہنے، مڈ نائٹ رنگ کا بلیزر پہنے، بالوں کو نفاست سے ایک طرف جمائے وہ اس کے ساتھ کھڑا شاندار لگ رہا تھا۔ اس کے ہم قدم قدم اٹھاتی وہ خوشی دکھ کے ملے جلے تاثر میں الجھ رہی تھی۔ میں اس گھر سے آیتل ملک بن کر نکلی تھی اور آیتل تعمیر شاہ بن کر واپس آئی ہوں، کھوئے ہوئے انداز میں کہتی وہ اس کا ہاتھ تھامتی آہستہ آہستہ قدم لے رہی تھی۔ میرے ساتھ پہلی واک کر رہی ہو یہاں، تو مسکراؤ نا بیبی۔ وہ مسکراتا ہوا بولا تو وہ بھی مسکرا دی۔ ہائے، ایک تمہارے یہ ٹمپلز دل پہ وار کرتے ہیں میرے۔ وہ دل پر ہاتھ رکھتا ہوا بولا۔ آپ کو نہیں لگتا ٹی ایس آپ ٹھڑکی ہو گئے ہیں؟ وہ ابرو اچکا کر بولی۔ بیوی، اسے رومانٹک کہتے ہیں، خیر یہ پھول پکڑو۔ وہ پھولوں کا بکے سے تھماتے ہوئے بولا۔ کاش ایسا ہو یہ لوگ کہیں یہ بکے ہم نے رکھ لیا ہے، اپنا گلاب اپنے ساتھ لے کر جاؤ، ہمارے لیے اضافی ہے، قسم سے عید ہو جائے گی۔ وہ آنکھ دبا کر بولا تو وہ اس کی حرکت پر حیران رہ گئی۔ اس سے پہلے وہ کچھ بولتی اسے تیمور نظر آیا، جس سے وہ بھاگ کر جا کر چپک گئی، جبکہ وہ مسکراتا ہوا اس کی طرف بڑھا اور رسماً سلام دعا کے بعد وہ اور تعمیر گھر کے اندر جا چکے تھے، جہاں ان کا بے صبری سے انتظار ہو رہا تھا۔ سب سے مل جل کر وہ دونوں صوفے پر براجمان تھے، جہاں اس کے سارے کزنز اس سے چپک کر یوں بیٹھے تھے جیسے وہ عید کا چاند ہو، جبکہ تیمور، ارمان صاحب اور ارمغان صاحب تعمیر سے محو گفتگو تھے۔ آ جائیں سب، کھانا لگ چکا ہے۔ مہجبین نے سب کو متوجہ کیا تو سب ڈرائنگ کی طرف بڑھے۔
आयतल तामीर की बाजू थामे सबसे पीछे थी। 4 दिन मेरे बगैर खाना खाएंगे आप? वो उसे छेड़ते हुए बोली। बीवी, शायद भूल में हो, तुम्हारा ही शौहर हूँ और तुम्हें गोद उठाकर ले जाने का हक रखता हूँ। ऐसा न हो सो तुम मलिक हाउस में आग तुम्हारी तामीर शाह की बाजुओं में उसके बेडरूम में खुले। वो तेवरी चढ़ाकर बोला तो उसे घूर कर रह गई। सबके टेबल पर विराजमान होते ही आयतल तामीर को खाना सर्व करने लगी। उसकी इस हरकत को देख सब हैरान थे, जो खामोशी से तामीर की प्लेट में मटन कढ़ाई डाल रही थी। तामीर, तुम्हें पता है ये लड़की कभी खाना नहीं डालती थी, इसको डाल कर देना पड़ता था, बल्कि अक्सर ममा के हाथ से खाना खाती होती थी। एक हफ्ते में 1 दिन का खाना तो लाजमी इसे ममा खिलाती थी, और देखो आज कितनी बड़ी हो गई है। तैमूर मुस्कुराता हुआ बोला तो तामीर उसे देखता रह गया। मैं आपको खाना सर्व करूं तो आपको बुरा तो नहीं लगेगा? उसे आयतल की कही बात याद आई थी। उसके दिल में शिद्दत से ख्वाहिश जागी थी कि उसे अपने सामने बिठाकर अपने हाथ से खाना खिलाए, मगर दिल की इस ख्वाहिश को दुबक कर वो खाने में मसरूफ़ हो गया। पुरसुकून माहौल में खाना खाया गया। आयतल तामीर को और दोना डालकर, तुम तो ऐसे कर रही हो जैसे मेहमान हो। आयमा बेगम ने तामीर को हाथ पीछे करते देखकर कहा, इनका पेट फुल हो चुका है, चाय पीनी है इन्होंने, खाना खाकर जा रही हूँ बनाने। वो चावल खाती मसरूफ़ अंदाज में बोली, जिस पर मलिक हाउस के साथ साथ तामीर भी शिश्तर रह गया था। वो कितना जान चुकी थी, वो कितने अंदर तक उस शख्स में रसाई हासिल कर चुकी थी कि वो हमेशा जान जाती थी कि कब उसे क्या और कितना खाना है। जब से वो तामीर को खाना सर्व करने लगी थी, कभी ऐसा नहीं हुआ था कि उसने वो चीज़ पहले उसकी प्लेट में डाली हो जो वो पहले खाना पसंद न करता हो। आयतल की इस बात पर उसे उस पर ढेर सारा प्यार आया था, मगर मलिक हाउस और वहाँ के मुतवज्जे लोग उसे उसकी बीवी तक रसाई ही नहीं दे रहे थे, जिस वजह से उसे ना चाहते हुए भी सर झुकाकर महज मुस्कुराना पड़ा। खाना मुकम्मल करके चाय का दौर चला था और उसके बाद सब कुछ गप्पियों में मसरूफ़ थे। मैं चला जाऊँ? उसने उर्वा के साथ बैठी आयतल को मैसेज किया। ज़रूरी है? वो उसे देखते हुए बोली। इस्लामाबाद के लिए निकलूँगा, टाइम काफ़ी हो गया है। रुक जाए ना, वो लाड से बोली। हाय जानम, आप और अपनी ये दिलनशीन अदाएँ, मगर जाना लाजमी है। ये हो सकता है आपको उठाकर ले जाता हूँ, क्या ख्याल है? वो मैसेज सेंड करता उसकी जानिब देखकर आंख दबा गया। उसकी इस हरकत को देखकर वो उसे घूरती रह गई। ओके जी, मुझे इजाज़त दे, अब मैं निकलूँगा। वो सबसे मुखातिब हुआ था। बेटे रुक जाते? अरमगान साहब मुस्कुराकर बोले। नहीं अंकल, एक्चुअली दोस्त का प्रपोज़ल लेकर जाना है और फिर इस सिलसिले में छोटी बहन के लिए भी कुछ लोग घर आ रहे हैं, तो बस इसलिए मेरी कोशिश तो आयतल को साथ ले जाने की भी थी, मगर फिर था बहुत टाइम बाद आई है, अगली मुलाकात में सब में मिलवा दूंगा। वो गला खंखारता हुआ बोला। तो अरमगान साहब मुस्कुराकर उससे बगलगीर हुए और बाकी तमाम लोगों से मिलकर वो आयतल को बाहर आने का इशारा करता अलविदाई कलमात कहता बाहर की तरफ निकल गया। मैं आती हूँ, आयतल मुस्कुराकर कहती उसके पीछे चल दी। कितने प्यारे लगते हैं ये दोनों एक दूसरे के साथ। मिसेस अरमगान ने खुले दिल से तारीफ़ की थी। अल्लाह उन दोनों को हमेशा साथ ही रखे। अरमान साहब ने दिल से दुआ दी थी। सब आमीन कहते लाउंज में ही विराजमान हो गए थे, जबकि वो उसके पीछे चलती गैराज तक आई थी, जहाँ वो उसका इंतज़ार कर रहा था। उसके आते ही उसने उसे गले लगाया था। अपना ध्यान रखना, कोई भी मसला हो तो खुद हल नहीं करने लग जाना, मुझे कॉल कर देना, और खाना टाइम से खाना है, सोना टाइम से है, और मुझे याद भी करना है और कॉल भी करनी है। वो एक ही सांस में सब कह गया था। उसकी बात पर वो मुस्कुराई थी। उसके मुस्कुराने की देर थी कि उसके होंठों को अपने होंठों से छू गया था। उसकी इस गुस्ताखी पर उसका दिल एकदम से धड़का था। दिल की धड़कन एक पल में बढ़ गई थी। चेहरे पर छाई हवासियाँ एक दिलनशीन मंजर कायम कर रही थी। लव यू सो मच मेरी जान। वो दोबारा उसके गले से लगता उसके गर्दन को होंठ से छूता हुआ बोला था। उसकी ऐसी बेबाकियों पर आयतल के रंग उड़ गए थे। उसका चेहरा सफ़ेद से लाल हो गया था। सो मेरा रेड रोज़, उसने उसकी पेशानी को चूमा था। ये लो, और अगर और चाहिए हुए तो कल कॉल कर देना, मैं भेज दूँगा। अपने वॉलेट से 5-5 हज़ार के अनगिनत नोट निकालकर उसने उसकी तरफ बढ़ाए थे, जिसको उसने खामोशी से थाम लिया था। ये 4 दिन तो मुझे अपनी रोज़ एक तस्वीर भेजोगी सुबह उठते ही, और रात में मुझसे वीडियो कॉल पे बात करके फिर सोगी, ठीक है? उसका गाल छूता हुआ बोला तो बस बात में सर हिला गई। ओके मेरा बच्चा। वो गाड़ी अनलॉक करते हुए बोला। ख्याल रखिएगा अपना और पहुंचकर कॉल कर दीजिएगा। वो आगे बढ़ती अपने होंठ काटती उसके माथे को देखकर बोली। उसकी निगाहों का मतलब समझकर वो उसके रूबरू खड़ा हो चुका था। ले मिसेस, वो आंखें बंद करता हुआ बोला। उसकी आंखें बंद होती आयतल ने उसके माथे पर अपने लब रखे और आहिस्ता से उसकी वजीह पेशानी चूमकर अंदर की तरफ भाग गई थी। उसकी इस अदा पर उसने जानदार कहकहा लगाया, जिसकी गूंज आयतल के कानों में रस घोल गई थी, और वो मुस्कुराता हुआ गाड़ी मलिक हाउस से निकालता इस्लामाबाद की तरफ ले गया। जी फ्रेंड्स, तो यहाँ पर इख्तिताम पसीर होती है एपिसोड 30। आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अगले एपिसोड तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।